بھی घट ही होंदे ने ते राजपूत भी घट ही होंदे ने ते हुण ना होण लग पे ने। ये चौधरी मौलवी भी तशरीफ लियाए ने, असीं इन्हां ने भी मुल्तान तो खुश आमदेद कहने। थोड़ा थोड़ा मिजाज बनाओ, थोड़ा अगे हो जाओ ताकि बाहर बैठे बंदे जड़े ने हाल के अंदर आ जान। एक नात होगी नात रसूल मकबूल तो बाद हज़रत मौलाना कारी मुहम्मद जमील अजमल जिन्हों ने कल ही इत्थे सुबह का दरस दिता है। दोस्तों की बड़ी डिमांड खास करके चौधरी साहब की, भाई अताउल्ला साहब की 15 तो 20 मिनट जनूबी पंजाब के बहुत बड़े खतीब बगैर तमहीद तो उस सवेर के थके पे ने। चलो नहीं 10 मिनट तो 10 साढ़े इतने स्टेज से तशरीफ लियाओ। हाँ जी, हाँ जी, नात आंदे ने बाद करवा लांगे। शरजील साहब इन्हों तो पहले थोड़ी नात करवा लांगे तो मेहमान ने इन्होंने खाना खुआना। कारी मुहम्मद जमील अजमल गुराया मुल्तान तो तशरीफ लाए ने बिला तमहीद आप दे सामने अपने खिताबात आलिया तो सानू मुस्तफीद फरमाते ने। जेड़े बाहर बैठे ने दोस्त तुसी अंदर तशरीफ लियाओ, टेकां ला आओ। जेड़े ताला बाहर बैठे ने अंदर आ जाओ, हाल के अंदर आ जगह बिल्कुल खाली है। बहुत बड़ा एजाज़ होंदा है कि खुतबा दे बिल्कुल करीब होकर बैठा जाए, मुकर्ररीन दे सामने चेहरे नूं चेहरा करके बैठा जाए ताकि बयान करने वाले जड़े ने उन्होंने पता लगे कि चेहरे के तासरात की ने। जिहड़ी गल मैं करना इन्होंने समझ भी आ रही है कि नहीं। हुण कारी साहब नूं मैं दावत देना जी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अहबाबे गिरामी खामोश हो जाएं, जो लोग बोल रहे हैं खामोश हो जाएं। ठीक है भाई, अब इसको ना छेड़ना, इसको ना खोलना। अब तमाम अहलियाने चक और उलमाए किराम अल्लाह सब की हाज़री को कबूल फरमाए। मैंने कल ही फजर की नमाज के बाद इधर दरसे कुरान बयान किया। आप चक वाले अहबाब और मोहतरम जनाब फजीलतुश्शैख कारी मोहम्मद तनवीर कमर साहब, चौधरी अब्दुल वहीद साहब, अहबाब तमाम, अल्लाह आपकी मोहब्बत कबूल फरमाए। तो 10 मिनट का मतलब 10 मिनट होगा। आज ये भी तुम याद करेगा कि किसी ने 10 मिनट का वादा किया था। इन्नल हम्दलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। हजरात, इस कायनात में, इस दुनिया में सबसे बड़ा इंसान का दुश्मन कौन है? ऊंची बोलो। शैतान है। इस शैतान इबलीस ने अल्लाह के सामने अल्लाह की इज्जत की कसम खाई। तवज्जो कीजिए, तवज्जो बहुत फ़ायदा होगा। वबी इज्जती का लउग़वियन्ना इबादक। मुस्नद अहमद के हवाले से बात कर रहा हूँ। ए अल्लाह, मुझे तेरी इज्जत की कसम है, मैं तेरे बंदों को नाफरमान बनाऊंगा
मुजरिम बनाऊंगा, ज़ियादतियाँ कराऊंगा, नाफरमानियाँ कराऊंगा, तेरे बंदों को गंदा बना दूंगा, चारों तरफ से इनके जाल बिछा दूंगा, प्रोपेगंडा करूंगा, तेरे बंदे को गुनाहों के पहाड़ों के नीचे दबा दूंगा। फ़ायदा क्या होगा? मैं इब्लीस जहन्नम में जाऊंगा, तेरा बंदा भी जहन्नम में जाएगा। हाय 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 हाय। हजरात ज़ी वक़ार अल्लाह का अपने बंदे से प्यार और मोहब्बत का अंदाज़ा कीजिए। तेरे मेरे रब ने इस शैतान को जवाब क्या दिया? जुमला समझ आए तो बाआवाज़ बुलंद अल्लाहु अकबर की सदा आए। तेरे मेरे परवरदिगार ने, गौर कीजिए, सुनिए, इब्लीस ने तो एक कसम खाई है, तेरे मेरे रब ने 3 कसमें खा के फरमाया, इब्लीस तू सारी जिंदगी मेहनत करेगा। 3 कसमें खा के फरमाया, मुझे मेरी इज्जत की कसम, मुझे मेरे जलाल की कसम, मुझे मेरे बुलंद मकाम की कसम, सारी जिंदगी तेरे कहने पे गुनाह करेगा। जिंदगी में एक मर्तबा किसी भी उम्र के हिस्से में कह देगा, इलाही थक चुका हूँ, माफ कर दे, मुझे मेरी इज्जत की कसम, पहली पेशी के अंदर अपने बंदे को माफ कर दूंगा। व इज्जती व जलाली व इर्तिफाए मकामी, मुझे मेरी इज्जत की कसम, मुझे मेरे जलाल की कसम, मुझे मेरे बुलंद मकाम की कसम है, इब्लीस तो मेरे बंदों को गुनाहगार बनाएगा, मेरे बंदों से ज़ियादती करवाएगा, मेरे बंदों को नाफरमान बनाएगा, मेरे बंदों को गंदा बनाएगा, मेरे बंदों से जुर्म कराएगा, मेरे बंदों को तू बिल्कुल मुजरिम बना के खड़ा कर देगा। व इज्जती व जलाली व इर्तिफाए मकामी, मुझे मेरी इज्जत की कसम, जलाल की कसम, बुलंद मकाम की कसम, मेरा बंदा जिंदगी के किसी भी हिस्से में, उम्र के किसी भी मोड़ पे मेरे सामने आके माफ़ी मांगेगा। मैं अपने बंदे को ये भी नहीं कहूँगा कि जवानी का खून जोश मारता था, ज़मीन पे कदम ज़ोर से मारता था, तू गुनाह करता था, मेरे दरवाजे को छोड़ गया। मैं ताना भी नहीं दूंगा, बगैर ताना दिए अपने बंदे को माफ़ कर दूंगा। तो आ जाओ, आ जाओ, अल्लाह के दर पे आ जाओ। और एक आने वाला आया, उसने आके क्या कहा? अल्लाह मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, सारी जवानी गुनाह में गुजरी, बुढ़ापा गुनाह में गुजरा। एक कारी जमील अजमल गोराया मुल्तान से आया था, मैंने तेरी मोहब्बत के बारे में बयान सुना कि तू बंदे से मोहब्बत करता है। पहले अस्सलातु खैरुम मिनन नौम सुनता था, नमाज नहीं पढ़ता था, ज़ोहर की अजान होती थी, नमाज नहीं पढ़ता था, अल्लाह तू बुलाता था, मैं नहीं आता था। आज शर्मिंदा होके, जेब भी खाली है, हाथ भी खाली है। जेब इसलिए खाली, मेरे कारोबार के मालिक बच्चे बन गए, मैं बूढ़ा हो गया, बुढ़ा हो गया, मेरे पास कुछ भी नहीं। हाथ इसलिए खाली हैं, ना नमाज है, ना रोज़ा है, ना कोई नेकी है। सारी जिंदगी
تیرے چوکھٹ سے دور رہ کے بغاوت کر کے زندگی گزاری، ایک کائنات کے رب آج آیا ہوں، تیری چوکھٹ پہ آیا ہوں، آج تجھے تیری عظمت کا واسطہ مجھے معاف کر دے۔ اور اس کا کہنے کا انداز دیکھیں، ذرا غور کیجئے، تنگ دستی کے عالم میں گھبراتا ہوں۔ آئے ہائے، ہے کوئی گناہ کی توبہ کرنے والا؟ کرو گے؟ تنگ دستی کچھ بھی نہیں، نیکیاں ہے ہی نہیں، ساری زندگی جاہل بن کے رہا، لیکن آج میں نے خطبہ بیان سنا، آج توبہ کی میں طرف آیا۔ تنگ دستی کے عالم میں گھبراتا ہوں۔ اگلے جملے پہ غور کریں، غور کریں کیا کہتا ہے؟ تنگ دستی کے عالم میں گھبراتا ہوں، پر در غیر پر جاتے ہوئے شرماتا ہوں۔ اے میرے پروردگار، ساری زندگی میں تجھ سے دور رہا، تیری چوکھٹ پہ نہ آیا، لیکن قسم ہے تیری کبریائی کی، ساری زندگی اگر تیری چوکھٹ پہ نہیں آیا، غیر کی چوکھٹ پہ بھی نہیں گیا۔ میں مشرک نہیں، میں نے شرک نہیں کیا، تیری چوکھٹ پہ نہیں آیا تو غیر کی چوکھٹ پہ بھی نہیں گیا۔ میں گناہگار ہوں، مجھے پتا ہے، آپ کو پتا ہے، بات کو ختم کروں، آپ کو پتا ہے، مجھے پتا ہے میں کتنا گندا ہوں، مجرم ہوں، آپ کو بھی پتا ہے آپ کتنے گندے ہیں، مجرم ہیں، کون کون سے عیب تمہارے اندر ہیں، لیکن اس نے کیا پردہ ڈالا ہوا ہے؟ کس نے ڈالا ہوا ہے؟ غور کیجئے، الفاظوں پہ غور کیجئے۔ تنگ دستی کے عالم میں گھبراتا ہوں، پر در غیر پر جاتے ہوئے شرماتا ہوں، ہاتھ پھیلانے میں محتاج کو غیرت کیسی، بھرم تو یہ ہے، غور کریں، بھرم تو یہ ہے کہ بندہ تیرا کہلاتا ہوں، بھرم تو یہ ہے کہ بندہ تیرا کہلاتا ہوں۔ آواز آتی ہے قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انہ هو الغفور الرحیم۔ عیسیاں کہتے ہیں نافرمانیوں، کس کو کہتے ہیں؟ عیسیاں کسے کہتے ہیں؟ غور کیجیے، سمجھا کے جاؤں گا، جگہ کے جاؤں گا، اور انشاءاللہ ملاقات یاد رہے گی انشاءاللہ تعالی، جگہ کے جاؤں گا، تڑپا کے جاؤں گا۔ عیسیاں کسے کہتے ہیں؟ نافرمانی۔ اور غور کریں، ذرا منظر کشی کر رہا ہوں، عیسیاں سے کبھی ہم نے کنارہ نہ کیا، میں نے کبھی نافرمانیوں سے کنارہ نہ کیا، گناہ گاروں، گناہ کرتا رہا۔ عیسیاں سے کبھی ہم نے کنارہ نہ کیا، لیکن تو نے بھی کبھی دل آزردہ ہمارا نہ کیا۔
اللہ میں کتنا گناہگار، کتنا مجرم، میں نے کس کس کو ستایا، میں نے کس کس کا حق مارا، میں نے کس کس کے ساتھ زیادتی کی، میں کتنا حقوق اللہ کے معاملے میں نے سستیاں کی، حقوق العباد کے معاملے میں سستیاں کی۔ یا اللہ تجھ سے بھی معافی مانگنا چاہتا ہوں، تیرے بندوں سے بھی معافی مانگنا چاہتا ہوں، تو مجھے توفیق دے دے۔ اللہ میں کتنا گندا تھا مگر تو میرے اوپر پردے بھی ڈالتا آیا اور تو میرے اوپر نوازشیں بھی کرتا آیا ہے۔ عمل کرو گے؟ اگلا جملہ سنیں، بات ختم کروں۔ ہم نے تو جہنم میں جانے کی بہت تدبیر، ہم نے نماز بھی پڑھی، جھوٹ بھی بولا، ہم نے نماز بھی پڑھی، دھوکہ بھی کیا، ہم نے نماز بھی پڑھی، ظلم بھی کیا، ہم نے نماز بھی پڑھی، دل کے اندر ہم نے حسد بھی کیا۔ ہم نے تو جہنم میں جانے کی بہت تدبیر، مگر تیری رحمت نے گوارا نہ کیا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ پھر کبھی آپ کے علاقے میں پھر کبھی انشاءاللہ حاضری کا موقع ملا تو یہ خطیب آپ کا بھائی اصلاح معاشرے پہ گفتگو کرتا ہے، لوگوں کو اللہ کی چوکھٹ کی طرف دعوت دیتا ہے، دین کی طرف بلاتا ہے۔ اللہ کی کبریائی کی قسم ہے میرے دوستوں، میرے بھائیوں، آج آپ وعدہ کر کے جائیں انشاءاللہ آج کے بعد ہم شیطان کو خوش نہیں کریں گے، رحمان کو خوش کریں گے۔ ہاتھ کھڑے کر کے وعدہ کرو۔ تو پھر سن لیجئے، رحمان کو خوش کریں گے نا، پھر انشاءاللہ جنت میں تمہیں تمہارا نبی لے کے جائے گا۔ اونچی بولے انشاءاللہ، تمہیں نبی لے کے جائے گا، اور اس کا وعدہ ہے۔ اور وہ نبی جو رحمت للعالمین بن کے آئے، شفیع المسنبی بن کے آئے، حضور کی شان پہ گردان پڑتا ہوں، مجھے 15 سے 20 منٹ آدھا گھنٹہ چاہیے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔